अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों और बहनों को खुश रखे, मेरी तो यही दुआ है। आज मैं आप भाइयों और बहनों के लिए मोहब्बत का कील वाला अमल लेकर आया हूँ। इस अमल से आप रूठे हुए महबूब, ज़िद्दी, घमंडी, जैसा भी आपका महबूब होगा, आपको धोखा देकर छोड़कर चला गया या किसी और के साथ उसने अफेयर बना लिया है, आपको सिर्फ वो इस्तेमाल करता रहा है, तो इंशाल्लाह आज के इस अमल से आपका महबूब वापस आपके पास लौट कर आएगा और आपकी हर बात मानेगा, आपका हमेशा के लिए ताबे हो जाएगा। अपने महबूब को हमेशा के लिए ताबे करने के लिए आप भाइयों और बहनों ने इस वीडियो को मुकम्मल लाजमी देख लेना है, ताकि अमल की एक एक बात आपको सही तरह समझ आ जाए। 100% गारंटी वाला अमल है। अगर आपने अपने महबूब को हर सूरत में अपना ताबे बनाना है, अपना दीवाना बनाना है, तो आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखकर अमल को एक एक बात आपने सही तरह समझ लेनी है। महबूब या किसी को भी आप अपने ताबे कर सकते हैं और वो भी हमेशा के लिए। अगर आपका महबूब है जिसने आपके साथ अच्छा नहीं किया, धोखा फ्रॉड किया हुआ है, आपको इस्तेमाल कर रहा है, या कोई भी और लड़की है जिसको आप चाहते हैं या जिस पर आपका दिल आ गया, आप उसको इजहार मोहब्बत खुद नहीं कर सकते, आप यह चाहते हैं तो वो ख़ुद मुझसे इजहार मोहब्बत करे, तो इस अमल को आपने एक दफ़ा ज़रूर कर लेना, फिर इसका कमाल देखना है। महबूब आपसे बेपनाह मोहब्बत करेगा। जब आप इस अमल को उस पर करेंगे, आपका महबूब आपसे नाराज़, धोखा देकर छोड़कर चला गया है, आपकी बात तक नहीं सुनता और आप अपने महबूब के बगैर एक पल भी रह नहीं सकते, उसके बगैर आपका जीना दुश्वार हो चुका है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कई बार का आजमूदा अमल है, 100% गारंटी शुदा अमल है। एक दो दफ़ा का नहीं, कई दफ़ा का तजर्बा किया गया अमल आज मैं आपको बताऊंगा। इंशाअल्लाह ताला इस अमल के ज़रिए आप अपने महबूब की मोहब्बत को गारंटी के साथ पा सकते हैं। मोहब्बत में नाकाम भाइयों के लिए ख़ास तोहफ़ा आज आपको बताऊंगा। जो मोहब्बत में नाकाम हो चुके हैं, काफ़ी वज़ाइफ अमलियात कर के थक चुके हैं, लेकिन फिर भी उन्हें आज तक कामयाबी नहीं मिली, तो इंशाल्लाह एक दफ़ा इस अमल को आप ज़रूर करें और फिर देखें कि आपका महबूब आपके लिए किस कदर तड़पता हुआ आपके पास चला आता है। बिल्कुल भी आपने परेशान नहीं होना। इंशाल्लाह इस अमल के ज़रिए आपके महबूब की मोहब्बत आपको हर सूरत मिलकर रहेगी। इस अमल के करने का जो दिन है, एतवार का दिन मुकर्रर है। वक़्त दिन 12 बजे से पहले पहले। टाइम, दिन की पाबंदी लाजमी किया करें ताकि आपको इसमें कामयाबी मिल सके। और इसकी ज़कात ये है, 327 अदद नक्श पान के पत्ते पर आपने लिखने हैं। लिखने के बाद आपने 12 बजे से पहले पहले चलते पानी में बहा देना है एतवार का दिन। आगे मैं आपको बताता हूँ वो तवीज़ जो आपने लिखना है, ये आपको स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा। इस तवीज़ को आपने सही तरीके से लिखना है और किसी भी चाल से लिख सकते हैं, और चारों तरफ आपने मोक्कलीन के नाम ज़रूर लिखने हैं और नीचे आपने अपने महबूब का नाम पहले अलहुब फ़लाँ बिनत फ़लाँ, अलाहुब फ़लाँ बिनत फ़लाँ, पहले अपने महबूब का नाम और बाद में अपना नाम इस तावीज़ के नीचे लाजमी लिख देने हैं। और इस अमल को मर्द औरत दोनों ही कर सकते हैं, मुस्लिम गैर मुस्लिम भी कर सकते हैं, और बावज़ू होकर करना है। ये बात ज़हन में रहे, एक एक बात अमल की सही तरह समझ लिया करें और फिर इस अमल को शुरू किया करें। जब आपने इसकी ज़कात अदा कर लेनी है, तो ज़कात अदा करने के बाद एक अदद नक्श आपने ज़ाफ़रान से लिखना है और लिख कर आपने 2 कीलों की मदद से, 2 कील आपने स्टील के कील ले लेने हैं। उन कीलों की मदद से आपने किसी भी पुराने दरख्त की जड़ में उन तावीज़ को गाड़ देना है। और गाड़ना इस तरीके से है कि छोटा कील, 2 कील, एक छोटा कील लेना है और एक बड़ा कील, 2 कील स्टील के आपने ले लेने हैं और इस तवीज़ को आपने लपेट लेना है। जो ज़ाफ़रान से लिखा हुआ तवीज़, इसको अच्छी तरह आपने बंद कर लेना। लपेट कर छोटा कील पर आपने महबूब का तस्वर करना है। फ़र्ज़ किया ये छोटा कील है, ये आपको मैं 2 कील दिखा देता हूँ। एक छोटा कील है और एक बड़ा कील है। छोटे कील पर आपने अपने महबूब का तस्वर करना है। आपने ये सोचना है कि छोटे कील वाला आपका महबूब है और बड़ा कील वाला आप खुद हैं। इस तरीके से आपने इसको, यानी कि तवीज़ को
گاڑنا ہے۔ پہلے آپ نے چھوٹا کیل یعنی کہ اس تعویذ کو درخت کی جڑ میں آپ نے چھوٹے کیل کی مدد سے گاڑنا ہے۔ ایک تعویذ میں 2 کیل، ایک سائڈ پہ اور دوسرا دوسری سائڈ پہ۔ چھوٹے والا کیل اپنے محبوب کا تصور کر کے آپ نے اس تعویذ میں اس طریقے سے گاڑ دینا ہے حتیٰ کہ یہ کیل زمین کے اندر پورے کے پورا دھنس جائے۔ اس طریقے سے آپ نے اس کو گاڑنا ہے۔ اور دوسرا جو بڑا کیل ہوگا تو بڑے کیل کو آپ نے اپنا تصور مان کر اس تعویذ کی دوسری سائڈ پہ یعنی کہ دوسری نکر پر آپ نے اس کو گاڑ دینا ہے اور اس کو بھی آپ نے زمین کے اندر مکمل پورے کا پورا گاڑ دینا ہے۔ اس طریقے سے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ درخت جتنا پرانا ہوگا اتنی جلدی ہی آپ کا محبوب آپ کی محبت میں تڑپ کر آپ کے پاس آئے گا۔ اور ایک بات اور کہ اس تعویذ کو آپ نے کسی ایسے درخت کے نیچے جڑ میں گاڑنا ہے جو کہ سوکھا درخت ہو، اس پر پتے وغیرہ نہ ہوں اور ہرا بھرا بھی نہیں ہونا چاہیے، بالکل سوکھا ہونا چاہیے۔ ایسے درخت کی جڑ میں آپ نے اس تعویذ کو گاڑ دینا ہے۔ جب آپ اس طریقے سے اس عمل کو کر لیں گے تو انشاءاللہ 72 گھنٹے کے اندر آپ کا محبوب جہاں کہیں بھی ہوگا آپ کی محبت میں پاگل ہو جائے گا۔ اس کے دل میں آپ کی محبت کا ایسا کیل لگ جائے گا کہ وہ کبھی بھی نہیں نکلے گا۔ آپ کی محبت میں ہمیشہ بے قرار ہو کر رہے گا اور جہاں آپ کے آس پاس ہوگا یا کہیں دور ہوگا تو آپ سے ملنے کے لیے مجبور ہو جائے گا، آپ کی ہر بات مانے گا اور آپ کے لیے ایسا تڑپے گا جیسے بن پانی کے مچھلی تڑپتی ہے۔ اس عمل کی اجازت بھی آپ نے لازمی طلب کرنی۔ اجازت کے لیے نیچے اپنے کمنٹ باکس میں نام ضرور لکھ دینا ہے اور صرف آپ اس کو جائز محبت کے لیے ہی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں، ناجائز محبت کے لیے آپ نے ہرگز استعمال نہیں کرنا۔ اگر تو آپ اس کو جائز محبت کے لیے استعمال کریں گے اپنے جائز مقصد کے لیے تو انشاءاللہ آپ کا یہ 100% گارنٹی کے ساتھ عمل کام کرے گا۔ اور اگر آپ اس کو ناجائز طور پر کریں گے تو اس میں آپ کا نقصان بھی ہو سکتا ہے اور ہو سکتا ہے کہ آپ کا یہ عمل اثر نہ بھی دکھائے، کیونکہ جو بات آپ کو کلیئر بتا دی جاتی ہے اس طریقہ کار پر ہی عمل کیا کریں، نہ کہ آپ اپنی مرضی کیا کریں کہ ہم جائز محبت کا عمل ہے وہ ناجائز کے لیے کر سکتے ہیں۔ ایسا کبھی بھی آپ نہیں کر سکتے۔ جو جائز محبت کا عمل آپ کو بتایا جاتا ہے اس طریقہ کار پر عمل ہی کیا کریں۔ اگر آپ اپنا محبوب ہمیشہ اپنے پاس واپس رکھنا چاہتے ہیں، لانا چاہتے ہیں، اس کی محبت میں ہمیشہ آپ اس کو اپنی محبت میں تڑپانا چاہتے ہیں، بس ایک دفعہ آپ نے اس عمل کو لازمی کر لینا۔ پھر اس کا کمال دیکھنا ہے کہ جب تک یہ کیل زمین کے اندر دفن رہیں گے، اس درخت کی جڑ میں دفن رہیں گے، تب تک آپ کا محبوب آپ کی محبت میں پاگل ہو کر رہے گا، آپ کو کبھی بھی چھوڑ کر نہیں جائے گا اور آپ کے سوا کسی دوسرے کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھے گا اور نہ ہی اس کی اتنی جرت ہوگی کہ وہ کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھے۔ یہ گارنٹی کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں، آپ نے اس عمل کو اس طریقے سے ایک دفعہ کر لینا ہے، پھر کمال دیکھنا اپنی آنکھوں سے کہ محبوب کس قدر آپ سے محبت کرتا ہے۔ کافی میرے بہن بھائیوں کے عمل ایسے ہوتے ہیں، ایسے کام ہوتے ہیں جو مصروفیت کی وجہ سے کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی عمل خود نہیں کر سکتے، یا اکثر میرے بہن بھائی باہر کی کنٹری میں رہائش پذیر ہیں جو عمل کو مشکل محسوس ہونے کی وجہ سے یا پھر مصروفیت کی وجہ سے خود نہیں کر سکتے، تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر 0307 093 1898۔ آپ میرے اس واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے اپنا کسی بھی طرح کا جائز ناجائز کام کروانا چاہتے ہیں تو آپ کا ہر کام گارنٹی اور رازداری کے ساتھ کیا جائے گا۔ عملیات کی ایسی اور ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن پر کلک کیا کریں۔ اگر آپ آل نوٹیفیکیشن پر کلک کیا کریں گے تبھی آپ کو میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملا کرے گا۔ تو آج کے لیے اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔